अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नवीद सिद्दीकी। दोबारा हम अहम डेवलपमेंट्स के साथ आपके सामने आए हैं और वो है आज़रबाईजान के प्लेन क्रैश के हवाले से, और इसके अलावा शाम में बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई हैं। शाम में क्या हो रहा है और शाम के नए लीडर HTS के सरबराह अबू अहमद अल जोलानी या अहमद अश-शरा क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं। बहुत बड़ी अनाउंसमेंट और बहुत बड़ी एम्प्लॉयमेंट की है उन लोगों ने, और बहुत बड़ी तैनातियां की हैं अपने नए मनसब के ऊपर को क्या क्या हैं। मगर सबसे पहले हम आपको बताने वाले हैं आज़रबाईजान के प्लेन क्रैश के हवाले से। आज़रबाईजान का जो एयरलाइन जहाज़ था वो 25 दिसंबर को रूस की हदूद में उसे इनकार किया गया और उसे मार गिराया गया, और जाके वो गिरा अक्ताओ का शहर है कज़ाकिस्तान में। वहाँ पे 38 मुसाफिर जो हैं वो जाँ बहक हो गए, और बाकी 67 जो हैं वो ऑन बोर्ड थे, और जहाज़ गिर गया कज़ाकिस्तान के इलाके में। और उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा कि रूसी एयर डिफेंस सिस्टम ने उस जहाज़ को निशाना बनाया है मिज़ाइल के ज़रिए, और काफ़ी नुकसान पहुंचा, उससे जो सुराख है, और एक आलमी बहस शुरू हो गई, जिसके बाद आज़रबाईजान के कुछ जो हुकाम ने रूसी सदर और रूस से माफ़ी का मुतालबा किया गया। इन्वेस्टिगेशन शुरू की गई और काफ़ी आवाज़ें उठी आलमी दुनिया से, बिलखुसूस अमेरिका, आज़रबाईजान, कज़ाकिस्तान और मुख्तलिफ़ ममालिक से, और स्पेशली यूक्रेन से। और एयर डिफेंस सिस्टम उस वक्त एक्टिव था यूक्रेन के ड्रोन्स को इंटरसेप्ट करने के लिए। लिहाजा आज बड़ी डेवलपमेंट अब ये आई है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने माफ़ी मांग ली है आज़रबाईजान से। आज़रबाईजान के सदर को इल्हाम अलीयव से टेलीफोनी गुफ्तगू में उन्होंने माफ़ी मांगी है, और फिर रूसी क्रेमलिन के तर्जुमान ने भी ये बात बता दी है कि रूसी सदर और रूस ने इस वाक़े के ऊपर माफ़ी मांग ली है, उसके बावजूद कि रूस इस जहाज़ गिराए जाने का ज़िम्मेदार नहीं है। अपनी गलती ना मानने के बावजूद, गलती मानते हुए माफ़ी मांग ली है। तो बहुत बड़ी बात है। अब देखना है कि क्या रूस कंपनसेशन देगा या नहीं। 38 जो हलाक मुसाफिर थे उसकी तहकीकात अभी होना बाकी है, क्योंकि ब्राज़ील से भी ताउन तलब कर लिया गया है, और आलमी बरादरी से भी। कज़ाकिस्तान और आज़रबाईजान ने मिलकर फ़ैसला किया है कि इसके ऊपर एक आलमी सतह के माहिरीन के ऊपर एक इंक्वायरी करवाई जाएगी। अब देखना है कि माफ़ी के बाद क्या होने वाला है। अब हम आते हैं शाम में। शाम में हमारे पास काफ़ी ख़बरें हैं, तफसीलात हैं। शाम की हुकूमत 8 दिसंबर को बशार अल असद रजीम का ख़ात्मा हुआ था, और HTS हयात तहरीर अश-शाम ने बशार अल असद की हुकूमत को गिराया था, और बशार अल असद अपनी फैमिली के साथ मास्को जाकर छुप गए थे और उन्हें असाइलम लेना पड़ा पॉलिटिकल। अब होना क्या है, काफ़ी अहम डेवलपमेंट्स पहले हो चुकी हैं गुज़िश्ता हफ़्ते और इस हफ़्ते के डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर्स का उन्होंने अनाउंस कर दिया था। मगर आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि साबिक अलकायदा के रहनुमा और HTS के जो एक ऑफ शूट था पहले अलकायदा का, नुसरा फ्रंट उसके जो रूह रवां थे अनस हसन अल ख़त्ताब, और जो कि बहुत बड़े उनके ऊपर टेररिस्ट डिजिग्नेटेड थे और UN डिजिग्नेटेड टेररिस्ट थे, और उनके ऊपर बहुत बड़े इल्ज़ामात थे, हेड मनी भी थी। और आज उन्हें शाम की इंटेलिजेंस के सरबराह उन्हें मुकर्रर कर दिया गया है, और बहुत बड़ी ये डेवलपमेंट है। एक दहशतगर्द को ज़ाहिर है HTS के सरबराह मोहम्मद अबू अल जोलानी, जिन्हें अहमद अश-शरा भी कहा जाता है, वो भी एक आलमी दहशतगर्द थे, और $10 मिलियन उनके ऊपर हेड मनी थी। और उसके बाद अमेरिका ने वो उनकी गिरफ़्तारी वापस ले ली है, उसके ऊपर जो इनाम था सर के ऊपर वो भी वापस ले लिया है, और अब शाम को तस्लीम किए जाने का इम्कान है अमेरिका की जानिब से, इंदिया दे दिया गया है। ताहम आज नए सरबराह लगाए गए हैं। नुसरा फ्रंट में ये अनस हसन अल ख़त्ताब क्या काम करते थे। ये नुसरा फ्रंट 2011 से 2014 तक HTS के में बाद में शामिल हो गए थे, और वो अहमद अश-शरा के राइट हैंड समझे जाते थे। अहमद अश-शरा और HTS के लिए वो रिक्रूटमेंट करते थे, अहमद अश-शरा के बॉडीगार्ड्स को वो रिक्रूट करते थे।
ٹرین کرتے تھے، فائنانس کرتے تھے اور کافی اہم ان کی جو عہدے پر براجامان تھے، اور جس کی وجہ سے انہیں ایک عالمی دہشت گرد قرار دیا گیا تھا۔ آج انہیں انٹیلیجنس سربراہ لگا دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ کیا ہونے والا ہے، کیا ان کے اوپر بھی جو ڈیزگنیشن لگا ہوا تھا دہشت گردی کا، کیا امریکہ اور اقوام متحدہ واپس لے لے گا، کیونکہ یو این ڈیزگنیٹڈ ٹیررسٹ ہیں حسن انس حسن الخطاب۔ اب آتے ہیں دوسری جانب۔ بہت بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ 2 روز پہلے بشار الاسد کے حامی باغیوں نے بغاوت شروع کر دی تھی، بالخصوص سیرین شہر ٹارٹوس میں، اور 14 سیکیورٹی فورسز کے جو اہلکار تھے انہیں ہلاک کر دیا تھا، اور جو ایچ ٹی ایس کے ظاہر ہیں اور حکومتی اہلکار تھے، پولیس والے تھے اور سیکیورٹی فورسز کے تھے، انہیں ہلاک کر دیا گیا ہے، اور ٹارٹوس سمیت مختلف سیرین شہروں میں یہ بغاوت شروع کی گئی تھی، جس کے بعد ایچ ٹی ایس کے سربراہ احمد الشرع، جو کہ اب ظاہر شامی حکومت ہے، انٹرم حکومت ہے، انہوں نے بشار الاسد کے حامی باغیوں کو کچلنے کے لیے ایک بہت بڑا آفینسو شروع کر دیا ہے، اٹیک شروع کر دیا ہے، اور کس لیے شروع کیا گیا کہ ان کا سر کچل دیا جائے، انہیں خاتمہ کر دیا جائے۔ لہٰذا ٹارٹوس کے اوپر تو اس وقت کافی کنٹرول سنبھال لیا ہے حکومتی جو حمایتی سیکیورٹی فورسز ہیں اور پولیس نے، اور ان کے بہت سرکردہ لیڈر سابق ملٹری جرنل جو کہ جسٹس کے سربراہ بھی تھے اور لاکھوں لوگوں کو مارنے اور سزائیں دینے اور ٹارچر کے ذمہ دار بھی تھے بشار الاسد رجیم میں، اور بشار الاسد کے رائٹ ہینڈ سمجھے جاتے تھے، اور ان کا نام ہے محمد کانجو حسن۔ آج انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے، اور وہ سب سے بڑی اس وقت گرفتاری سمجھی جا رہی ہے بشار الاسد کے سیریا چھوڑنے کے بعد۔ اس وقت وہ بڑی گرفتاری سامنے آئی ہے، اور بتایا جا رہا تھا کہ جو نئی تحریک یا بغاوت شروع ہو رہی تھی ایچ ٹی ایس کے خلاف یا انٹرم گورنمنٹ کے خلاف، اس کو وہ لیڈ کر رہے تھے، اور وہی ماسٹر مائنڈ تھے جنہیں آج گرفتار کر لیا گیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ مختلف جو جیلوں میں جو قیدی تھے، پہلے انہیں وہ سزائیں سناتے تھے، پھر ان کے اوپر ٹارچر کرواتے تھے، اور کافی ہلاک ہو چکے تھے بشار الاسد رجیم کے دوران، جب 2011 میں سول وار شروع ہوئی تھی، اور اب تک 2024 تک وہ تمام تر جو ہلاکتوں کے ٹارچر سیل چلانے یا پریزنز میں جو ٹارچر سیل تھے ان کے چلانے میں ان کے ماسٹر مائنڈ تھے اور کرتا دھرتا تھے۔ اب دیکھنا ہے کہ ان سے کیا تحقیقات ہو رہی ہیں اور کن کن کی گرفتاری متوقع ہے۔ دوسری جانب ایک بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ محمد احمد الشرع جو ہیں ایچ ٹی ایس کے سربراہ ہیں، جو ڈیفیکٹو رولر ہیں سیریا کے اس وقت، انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اندیا دے دیا ہے۔ کیسے اندیا دیا ہے؟ امریکہ سے رابطہ ہوا ہے احمد الشرع کا، اور احمد الشرع نے امریکہ سے درخواست کی ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ ان کے مراسم ٹھیک کروائیں۔ ہم اسرائیل کے خلاف نہیں ہیں، سیریا کے نئے ڈیفیکٹو رولر کا کہنا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سیریا یعنی شام نہ تو لبنان میں حزب اللہ کے جو تنظیم ہے اس کے لیے لانچنگ پیڈ کا کردار ادا کرے گا، اور نہ ہی ایران کے لیے کچھ کرے گا۔ ایران کو بھی احمد الشرع نے آنکھیں دکھانا شروع کر دی ہیں، اور ایران کے اوپر الزام عائد کیا ہے کہ ایران سیریا میں مداخلت کر رہا ہے اور مداخلت بند کر دے، جس کے بعد ایران نے سیریا کے جو الزامات ہیں اسے مسترد کر دیا ہے۔ لہٰذا اب اس احمد الشرع نے اسرائیل سے امریکہ کے ذریعے یہ مطالبہ بھی کیا ہے کہ گولان ہائٹ جو ہیں 1200 کلومیٹر کے اوپر غیر فوجی علاقے کے اوپر بشار الاسد رجیم کے خاتمے کے بعد اسرائیل نے جو قبضہ کیا تھا اس سے وڈرا کرے، واپس کرے، اور ہم اسرائیل کے ساتھ مراسم اچھے کرنے کے لیے تیار ہیں، تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ نہ ہم چاہتے ہیں کہ شام کے خلاف کوئی ملک مداخلت کرے، اور نہ ہم کسی ملک کو شام کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف مداخلت کے لیے استعمال کرنے دیں گے۔ تو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ امریکی ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکہ نے جو شام کے ڈیفیکٹو لیڈر احمد الشرع کے جو خیالات تھے وہ سیریا کو بھجوا دیے ہیں، اور امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو صہیونی طاقتیں ہیں یعنی اسرائیل ہے وہ جلد شام سے رابطہ کرے گا، ان کا وفد دورہ کرے گا، اور دونوں کے درمیان جو کئی دہائیوں سے شام کے ساتھ
ख़राब تھے ताल्लुकात अब बेहतर होने जा रहे हैं, जिसके बाद इम्कान यही ज़ाहिर किया जा रहा है कि एक वक्त में शाम को एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस कहा जाता था, यानी ईरान और फिर शाम और फिर लबनान की हिजबुल्ला और हमास ये एक थे। लिहाजा अब सीरिया को रिकन्स्ट्रक्ट करने का टाइम आ रहा है। तो सीरिया के नए लीडर का कहना है कि वो तमाम ममालिक के साथ, बिलखुसूस जो ख़ित्ते के ममालिक हैं उनके साथ अच्छे ताल्लुकात इस्तवार करना चाहता है, और हम ना ही इसराइल के साथ जाएंगे ना ही हिजबुल्ला के को यहाँ से लॉन्चिंग पैड हम इस्तेमाल होंगे। तो काफ़ी डेवलपमेंट्स हैं साथियों, और इसराइल के और शाम और दीगर उसके हवाले से हम आपको इस हवाले से आगाह करते रहेंगे। हमारे साथ रहिएगा। नवीद सिद्दीकी की इजाज़त दें। अस्सलाम।